मिनाज साहब, आप अपना मुद्दा रखिए। जी। हाँ, मुद्दा बात तो हो ही गई है और रखना क्या है, आप हजरत सारे जानते ही हैं। जो अभी भाई साहब जो बात अभी कर रहे थे ना, वो जय साहब ये कौन साहब थे, तो देख जो आप कह रहे हैं ना कि वो दूरियां बढ़ गई या बढ़ रही हैं या घट रही हैं, तो बात तो सही है, लेकिन हमीद भाई ये हम लोगों को जरूर सोचना होगा कि ये दूरियां कहाँ से हो रही हैं, ठीक है ना, इसकी बुनियाद क्या है। तो जब तक हम उस पर नजर नहीं डालेंगे, उसको हाईलाइट, जैसे कि आप सच वाला भाई और दीगर तमाम अहबाब वो कुरान के कॉन्टेक्स्ट में या कुरान के जो मतन को जो बिल्कुल वाजे कर रहे हैं, यही देखिए बुनियाद है हमारी समझ से। हमने जो कुरान को पढ़ा समझा वो यही समझा कि असल जो है वो नफरत की जो तालीम, चूंकि मुसलमानों का सबसे अहम किताब मानी जाने वाली ये कुरान है। इसके अलावा दीगर चाहे जितनी बातें आती रहें, वो इम्पोर्टेंस नहीं रखती जितना कि कुरान। कुरान एक तरफ, सारी बातें एक तरफ। कुरान अगर जो कह रहा है वही असल है, उसके अलावा अगर कहीं जो है कंट्रोवर्सी है, तो वो सारी कंट्रोवर्सी बातें खत्म हो जाएंगी। तो मेन चीज जो है ना, ये है कुरान। जो कुरान के तर्जुमे को, और थोड़ी अगर उसकी, ठीक है वो ये तफसीरों में इख्तिलाफ है, वो लोग अपनी राय रखते हैं, लेकिन तर्जुमे में भी, हालांकि मैं डेली सुनता ही हूँ, जैसे मौलाना मौदूदी हैं या और हजरात हैं, वो तर्जुमा वो करते हैं, वो और वो ब्रैकेट में डालते हैं। अब तो ब्रैकेट भी हटा दिया, अपने तरफ से करते हैं। तो अवाम जो है उसके बावजूद भी हमीद भाई अगर पढ़ेगा ना, देखिए जैसे मैं हूं, ठीक है ना, हमने कुरान को अपने तौर से पढ़ा, उसके तर्जुमे को पढ़ा, तफसीर को पढ़ा। अब ठीक है वो मुसलमान ही लिखे हैं, जितने भी मुफस्सिरीन हैं, जितने भी मुतरज्जिम हैं, वो मुसलमान ही हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इतनी बातें उसमें खटकेंगी, वो चुभेंगी, कि वो आदमी अगर कुरान के तर्जुमे को पढ़ना ही शुरू करेगा तो वो सोचेगा, अरे ये है क्या भाई, कुरान है क्या बिल्कुल, जिसको हम बिल्कुल सही। पलकों से लगाते हैं, सर से जो है लगाते हैं, दिलों में उसको बसाए हुए हैं, और है क्या। ये आप लोग रोज बात करते हैं ना इस पे, हमारी जो समझ यही आती है। और ये जाहिर है मदरसे हैं, आप जान ही रहे हैं कि मदरसे जब तक रहेंगे, और जो तालीम बुनियादी इस्लाम की मदरसों में कुरान और हदीस के जरिए दी जाती है, तो यही न है नफरत है, यानी जिहाद, इलाए कलिमतुल्लाह, यानी हुकूमत, खिलाफत, यही सब है ना भरा हुआ। तो ये सब चीजें जब कुरान हमको, जैसे जो बेस है हमारा, उसमें न जाने कितनी जगह ये बातें आई हैं हुक्म के तौर पर, कि भाई अगर जिहाद का ख्याल नहीं आया तो वो जो है काफिर हो गया। यानी इस तरह की बहुत सी वईदे हैं, आप लोग तो सब जानते हैं। तो मेन चीज है कुरान है ना हमीद भाई। कुरान में ही अगर वो जैसे सचवाला हैं, और आप इतना शानदार जो है लुकमा देते हैं कि मैं क्या बताऊं आपसे, तबीयत खुश हो जाती है। बहरहाल, तो ये देखिए हमारी समझ से कुरान वहां जो है लोगों को समझाने की जरूरत है, उस तरफ ले जाने की जरूरत है। और उलमा जो है, मैं अपनी प्रैक्टिकल बात बता रहा हूँ हमीद भाई, कुरान से कि दूर ले ये, जाते हैं। जी, हाँ हाँ, दूर ही नहीं मना करते हैं कि अरे भाई आम आदमी इसको नहीं समझिएगा, जो पढ़ेगा गुमराह। अरे हजरत थानवी की बात हमने पिछली बार भी बताया था कि आज से मैं 20 साल पहले पढ़ा हूं, बोलते रहे कि और अवाम को तर्जुमा भी नहीं पढ़ना चाहिए, नहीं ये गुमराह हो जाएंगे। अरे क्या कह रहे हो, इसका मतलब कि दाल में काला है जरूर। और जब पढ़िए कुरान के तर्जुमे को सिर्फ, तो पूरी की पूरी दाल काली लगती है हमीद भाई। वो क्या बिल्कुल, है, मैं तो बिल्कुल सही। बिल्कुल जैसे आप लोग कहते हैं रिपीटेशन, एक ही बात को उसका स्टैंडर्ड क्या है देखिए आप। अब हम क्या बताएं, सचवाला जी आ गए हैं, मालिक करे कि उम्र दराज हो उनकी, आप हजरात जो है मिलके जो काम कर रहे हैं वो ऐसे बढ़ते रहे। देखिए फौरन
اس کا اثر اتنا نہیں نہ دکھے گا، حالانکہ اثر ہو رہا ہے. شاید آپ لوگ کبھی کبھی آپ لوگوں کی باتوں سے ہم مایوس ہو جاتے ہیں کہ ارے یہ لوگ کیا سوچ رہے ہیں، کیا اثر نہیں ہو رہا ہے اس کا. لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے عثمان بھائی، ارے یہ حمید بھائی، یہ بہت زیادہ جو افیکٹو ہے، سمجھ رہے ہیں نا. لوگ ٹھیک ہے، لوگ کھل کے نہیں آ رہے ہیں، کہہ نہیں رہے ہیں، لیکن اندر اندر کہیں نہ کہیں جو ذرا بھی سوچنے سمجھنے والا ہوگا، ذہن میں بات آ ہی جائے گی کہ یوں یہ کیسے بھائی، خدا ایسے کیسے کہے گا، خدا کا حکم ایسے کیسے. ابھی سائنٹیفک ایرر جو آپ نے دکھایا تھا، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اکثر و بیشتر لوگ جانتے ہیں کہ فیکٹ جو ہے یہی ہے جو آپ لوگوں نے بیان کیا. ہم نے تو ایک قاسمی دیوبند کا فارغ عالم، مجھ سے اچھے مراسم میں اس کے آتا ہے جاتا ہے، ہم نے تو یہ سوال کیا کہ سورج، چاند اور ذوالقرنین کا جو واقعہ خضر کا، ارے یہ سب کیا ہے یار. تو وہ کیا بولا کہ ہم لوگ سائنس کو نہیں مانتے. دیکھیے یہ لفظ ہے ان کا، یہ قاسمی مولانا دیوبند سے فارغ سمجھیے آپ، اس کا یہ جواب ہے. اور بتا دیں ہم یہ حمید بھائی، ہم نے اس سے پوچھا تھا کہ یار وہ جو احزاب، سورہ احزاب کا، اور یہ بہت سی باتیں ہیں چونکہ برابر آتا جاتا ہے، تو وہ کیا کہتا ہے، ہم لوگوں کو تو صرف منہاج میں سورہ بقرہ ہی پڑھایا جاتا ہے، 6 ماہ اس میں لگ جاتے ہیں، پھر بعد میں جو ہے قواعد ہے تو دنیا تھی، اس میں ٹائم ختم ہو جاتا ہے. تو ہم کو بہت افسوس یہ ہوا. اس کے بعد جو ہے حمید بھائی، ہماری کتابوں پر جو بھی جو ہے اعتراض کرتا رہا، اچھے اچھے عالم بھی، بڑے مفتیان بھی بہت اعتراض کیے. ہم پہلے ان سے یہی سوال کرتے رہے کہ آپ یہ بتائیے، قرآن کو اعوذ باللہ سے ناس تک ترجمے کے ساتھ کم سے کم پڑھا ہے؟ حمید بھائی دیکھیے، میں ابھی کہہ رہا ہوں، اس بات کو دھیان رکھیے گا، ہم نے کئی جگہ اس بات کو کہا، پوچھا ہے، ہمیں آج تک کوئی یہ نہیں جواب دیا کہ ہم نے پورے ترجمے کو، قرآن کے ترجمے کو پڑھی ہے. اب آپ بتائیے کتنا بڑا المیہ ہے یہ. اب یہ جو ہے جو چل رہا ہے مدرسوں پر، مسجدوں میں جہاں عوام اکٹھا ہوتی ہے، اور وہاں ان کا چل رہا ہے. یعنی موضوع ضعیف کس کس طرح کی، اب جانتے ہی ہوں گے آپ کہ مولانا یہ زکریا رحمت اللہ علیہ کی تبلیغی نصاب حکایت صحابہ، اس میں اتنی لیول، اتنی ضعیف حدیثیں ہیں. میں تو کہتا ہوں وہ علماء سے کہ بھائی کیوں ایسا کرتے ہیں آپ لوگ؟ جب آپ کے پاس صحیح حدیث اگر ہے تو اس کو لائیے، کیوں جو ہے ضعیف حدیثوں کو اس میں لاتے؟ تو کیا کہتے ہیں جانتے ہیں؟ نہیں بھائی، علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ ترغیب کے لیے ضعیف حدیثوں کو لیا جا سکتا ہے. بات سمجھ رہے نا؟ تو یہ سب باتیں ہیں. جی جی مین چیز جو جی. یہ ہے منہاج احمد صاحب حمید ہمارے بھائی، ساتھ میں، ہمارے بھائی ہاں جڑے ہیں اسرائیل سے، ڈاکٹر ابراہم ہاں صاحب جی. آداب ہاں، ڈاکٹر نہیں صاحب. جی جی، نہیں بات جی کیجیے. ہم تو اصل میں ان وہ کا بھی ایک، کامنٹ لیتے ہیں. سوری ذرا سا ایک سیکنڈ، جی آپ نے جو ڈاکٹر صاحب. کل کہا تھا نا کہ لوگوں کا موبائل نمبر، کانٹیکٹ نمبر مل جائے تو میں خود بات کروں ان سے، تو ہم نے بھیج دیا ہے عثمان بھائی کے اوپر کئی لوگوں کا، تو دیکھ لیجئے گا آپ، اگر ضرورت سمجھیے گا، ارے کیونکہ بہت بہت میں شکریہ، ڈائریکٹ بہت کہوں شکریہ آپ کا. گا.